19 अप्रैल 2010 ऐवान सदर में मुतहर्रिक नजर आने वाली ये शख्सियत पाकिस्तान के जमहूरी और पार्लिमानी बाब में एक तारीख रकम करने जा रही है। चौदह अगस्त 1973 को मुतफ़िक़ा तौर पर पास होने वाले आईन पाकिस्तान के बाद ये सबसे बड़ा तारीखी दिन है। 1973 में एक तारीख पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने रकम की और अब 2010 में दूसरी तारीख जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासी जमात के शरीक चेयरमैन रकम करने जा रहे हैं। ये हैं सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, जो 18वीं तरमीम पर दस्तखत करके अपने अहम तरीन इख्तियारात और पावर्स मुंतखब पार्लियामेंट को सौंप रहे हैं। ये पाकिस्तान के आइन को उसकी असल रूह के साथ बहाल कर रहे हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने ये इख्तियारात और ताकत एक तवील जद्दोजहद और लातादाद कुर्बानियों के बाद हासिल की। ये कमाल खुदाए जुलजलाल ने बहुत कम लोगों को अता किया है। वो इख्तियारात को इन सियासी मुखालिफिन और क़ुव्वतों के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते थे, जिनकी वजह से उनकी अहलिया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की मुंतखब हुकूमत को 2 बार गिराया गया। खुद उन्हें 11 साल तक जेल में रखा। उन इख्तियारात में सबसे ताकतवर हथियार आइन के आर्टिकल की शिक 58(2)B थी, जो हर वक्त मुंतखब हुकूमत और मुंतखब वज़ीर आज़म के सर पर एक तलवार की तरह लटकती रहती थी। ये अजब मंजर है और ये अजब लीडर है जिसने इस मौके पर ऐवान सदर में इन सियासी कायदीन को भी मदऊ कर रखा है, जिन्होंने हमेशा आसिफ अली जरदारी को जेल में देखना पसंद किया। लेकिन आसिफ अली जरदारी अपनी शहीद अहलिया मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के इस अजीम कौल की अमली ताबीर पेश कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने बदले की सियासत को हमेशा के लिए दफन करते हुए कहा था, डेमोक्रेसी इज द बेस्ट रिवेंज। For dictators across the world, democracy is the greatest revenge. ये कहानी है उस लीडर की जो पाकिस्तान के सबसे बुलंद मर्तबे वाले ऐवान सदर में 2 मरतबा मनसबे सदारत पर पहुंचे, जो सुप्रीम कमांडर भी है। जमहूरियत को रास्ता देने के लिए मसनदे इक़्तिदार किसी और को सौंपनी पड़ी तो सौंप देते हैं, और जमहूरियत ही बेहतरीन इंतकाम है। पर इतनी सख्ती से कारबंद रहे कि मुखालिफिन भी उन्हें मुफाहमत का बादशाह, मर्दे हुर और एक जरदारी सप्पे भारी जैसे अलकाबात से पुकारते हैं। इसमें कोई दो राय नहीं कि कौमी सियासत में आसिफ अली जरदारी की पहचान जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासी वारिस मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से शादी के बाद हुई। मगर 26 जुलाई 1955 को नवाब शाह सिंध के जिस बलोच घराने में आँख खोली, वो ख़ानदान भी अपने आबाओ अजदाद के दौर से सियासी पहचान रखता था। उनके वालिद हाकिम अली जरदारी का ताल्लुक नवाब शाह के जाने पहचाने जमींदार घराने से था। वो सिंध के पहले जमींदार थे जिन्होंने अपने तालीमी शऊर की वजह से कराची में तामीराती और दीगर शोबों में सरमायाकारी करके खानदान को माली तौर पर मुस्तहकम किया। मैं आया कराची में, आके प्लाट लिया, सरमाया बनाई और बिजनेस शुरू कर दिया। अमीनो था, इसकाला था, स्टार था। और दूसरी ये कि मैंने प्लाट लिया था, मैं कंस्ट्रक्शन कर रहा था, मुझे पैसा वहाँ लगाना। 59 में हमने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की और 63 में आके हमने कंप्लीट किया।
बेम्बिनो चैम्बर 63 में खुलता है। चैम्बर 7 फ्लोर पे था, 7 स्टोरीज। आसिफ अली जरदारी इब्तदाई तालीम कराची ग्रामर स्कूल और कैडेट कॉलेज पटारो से मुकम्मल करने के बाद आला तालीम के लिए बरतानिया चले गए। आसिफ अली जरदारी को सियासत वरासत में मिली। जब जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी तो उनके वालिद मोहतरम हाकिम अली जरदारी पार्टी के बानी मेंबरान में शामिल थे। 1970 के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट से पहली बार कौमी असेंबली के रुकन मुंतखब हुए। 1986 में जब तवील जिलावतनी के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वतन वापस आईं तो हाकिम अली जरदारी का शुमार उन सियासतदानों में होता था जिन्होंने आमरीत के दबाव को खातिर में न लाते हुए जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी का साथ दिया। बेनज़ीर की शादी मैं नहीं कराई थी। मेरे दोस्तों ने मुझे कहा कि तुम्हें अकेलौता बेटा है, जाओ लोग बैठा हुआ है पावर में, तुम पागल हो कि अपने अकेले तो बेटे को तुम चढ़ा रहे हो। उसके बाद मेरे पे प्रेशर पड़ा, मंगनी होने के बाद प्रेशर पड़ा के मंगनी तोड़ दो। एक रिश्ता होता है, एक बलोच जुबान देता है, रिश्ता करता है, अब मंगनी करके मैं तोड़ दूं। और फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर 1988 और 1993 के इंतखाबात में कौमी असेंबली का रुकन मुंतखब होकर साबित किया कि सियासत और भुट्टो खानदान से उनका रिश्ता बहुत पुराना और मजबूत है। फिर यही रिश्ता हाकिम अली जरदारी के बेटे आसिफ अली जरदारी और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी बेनज़ीर भुट्टो के दरमियान 18 दिसंबर 1987 को अज़दवाजी रिश्ते में तब्दील हुआ। मोहब्बत की इस कहानी में मिलकर सियासी मुश्किलात का सामना करने और मुखालिफिन के इंतकाम और दबाव को बर्दाश्त करने का अहद किया गया। लाजवाल रिश्ते की ये कहानी पाकिस्तान की सियासत का हमेशा के लिए नक्शा बदलने वाली थी। सियासी तज्जिया निगारों की राय में आमरीत के हाथों साबिक वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अदालती कत्ल और तवील जिलावतनी के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वतन वापसी जिन हालात में हुई, मोहतरमा को हर कदम पर जिन खतरात का सामना था, उन्हें आसिफ अली जरदारी जैसे ज़ेरक सियासतदान, मुखलिस साथी और बहादुर इंसान की जरूरत थी। एक ऐसे वक्त में जब अभी डिक्टेटर की बाकियात पीपल्स पार्टी के कायदीन का साये की तरह पीछा कर रही थी, आसिफ अली जरदारी ने न सिर्फ बेनज़ीर भुट्टो को 1988 की इंतखाबी मुहिम के दौरान पूरी हिकमत अमली से तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया, बल्कि पार्टी को मुनज़्ज़म रखने और इंतखाबात में जुल्फ़िकार अली भुट्टो के वोट बैंक को वापस मोहतरमा तक पहुंचाने में गैर मामूली किरदार अदा किया। आसिफ अली जरदारी का यही वो किरदार था जिसको देखते हुए मुखालिफिन ने उनकी मुनज़्ज़म किरदार कशी करके मोहतरमा को ज़हनी अज़ियत देने की कोशिश की, मगर आसिफ अली जरदारी ने 2 दिसंबर 1988 को मोहतरमा को वज़ीर आज़म हाउस पहुंचाकर दम लिया। बेनज़ीर भुट्टो ने जब ऐवान सदर में वज़ारत उज़्मा का हल्फ उठाया तो आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सदर में जे भुट्टो का नारा लगवा कर भुट्टो की बेटी से किया गया पहला वादा पूरा कर दिया। जे भुट्टो। उन्होंने कहा था कि मैं एक भुट्टो से शादी कर रहा हूं और मुझे इल्म है कि मुझे क्या कुछ करना है। आसिफ अली जरदारी ने एक मजबूत सियासतदान की तरह 1988 से 1997 तक न सिर्फ अमूर मुमलिकत में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को मुआवनत फराहम की, बल्कि मोहतरमा के बतौर अपोजिशन लीडर सियासी तहरीकों के दौरान अरकान असेंबली को पार्टी के साथ वाबस्ता रखा। पीपल्स पार्टी के खिलाफ पसे पर्दा साजिशों का
मुमकिना हद तक तोड़ किया, जबकि दूसरी जानिब पार्लिमानी सियासत में अज खुद अमली हिस्सा लेते हुए मुख्तलिफ हलकों से इंतखाबात भी लड़े। वो कराची के हलका से 1990 ता 1993 और नवाब शाह के हलका से 1993 ता 1996 कौमी असम्बली के रुकन रहे, जबकि वफाकी वजीर माहौलियात और वफाकी वजीर सरमायाकारी के तौर पर महकमों की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाया। 1997 से 1999 तक ऐवान बाला के रुकन भी रहे। 2018 और 2024 में शहीद बेनज़ीर आबाद नवाब शाह के हलके से कौमी असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब सियासी इंतकाम के ज़रिए मुक़द्दमात में तेज़ी आ गई तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो खुद साख्ता जिला वतनी के तहत लंदन, जबकि आसिफ अली जरदारी जमानत पर रिहाई के बाद दुबई चले गए। New period of crisis, but every crisis is also a period of opportunity. Perhaps this martial law will bring international attention to Pakistan. I would like to urge the international community to talk to the military leaders and influence them to return the country to representative government. जब परवेज़ मुशर्रफ की इक़्तिदार पर गिरफ्त कमज़ोर होने लगी तो उन्होंने अपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए बेनज़ीर भुट्टो समेत सियासी मुखालिफिन के खिलाफ NRO के तहत मुक़द्दमात ख़त्म कर दिए, जिसके बाद 2008 के इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए बेनज़ीर भुट्टो 2007 में वतन वापस आ गईं। लेकिन बेनज़ीर भुट्टो की हिदायत पर आसिफ अली जरदारी अपने बच्चों के हमराह दुबई में रुक गए। I feel very, very emotional coming back to my country. I dreamt of this day for so many months and years. I counted the hours, I counted the minutes and the seconds just to see this land, to see the grass, to see the sky. I feel so emotionally overwhelmed and I feel so proud of the people of Pakistan. I feel so very proud of them. 27 दिसंबर 2007 घड़ी शाम 6:16 का पाकिस्तानी वक्त दिखा रही है। आसिफ अली जरदारी दुबई में अपनी रिहाइशगाह में टीवी स्क्रीन पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के लियाकत बाग रावलपिंडी में होने वाले जलसे के इख्तितामी मनाज़र देख रहे हैं। गाड़ी के सनरूफ से बाहर सर निकालते मोहतरमा की एक झलक नजर आती है। आसिफ अली जरदारी ये सिक्योरिटी ब्रीच देखकर चौंक जाते हैं। अगले ही लम्हे के मनाज़र दिल हिला देने वाले होते हैं। टीवी स्क्रीन्स पर ब्रेकिंग न्यूज आना शुरू हो जाती है। दूसरे कमरे में टीवी मनाज़र देखकर बेटी आसिफा जरदारी दौड़ते हुए आकर वालिद से चिमट जाती है। आसिफ अली जरदारी के फोन की घंटियां बजना शुरू हो जाती हैं और फिर इस खबर की तस्दीक हो जाती है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो अब इस दुनिया में नहीं रही। उन्हें पता था उन्हें कितने खतरात हैं, उसके बावजूद उन खतरों की परवाह न करते हुए वो चट्टान की तरह दुश्मनों से टकराई और अलास उनकी शहादत हो गई। अट्ठाईस दिसंबर 2007 ये मनाजिर गढ़ी खुदाबख्श में भुट्टो खानदान के आबाई कब्रिस्तान में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तदफीन के हैं। फिजा सोगवार है, कारकुन जज्बाती हैं। इससे पहले के कारकुनों के जज्बात अपनी महबूब कायद के सोग में कोई मनफी रुख इख्तियार करते, आसिफ अली जरदारी ने
پاکستان کھپے کا تاریخی نعرہ لگا کر نہ صرف پاکستان اور جمہوریت کے استحکام کے لیے پیپلز پارٹی کے نظریے کو امر کر دیا، بلکہ مستقبل کی سیاست میں ایک سنہرے باب کی بنیاد رکھ دی۔ بی بی صاحبہ کی شہادت کے بعد تو ہم نے ایک ہی نعرہ مارا کہ ہم کو پاکستان چاہیے، پاکستان کھپے۔ محترمہ کی شہادت کے بعد آصف علی زرداری پر پاکستان پیپلز پارٹی کو منظم رکھنے کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو گیا۔ اس موقع پر بھی انہوں نے ایک زیرک سیاستدان ہونے کا ثبوت دیا۔ پارٹی میں ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو کا ووٹ بینک اور نظریہ زندہ رکھنے کے لیے وہ بے نظیر بھٹو کی وصیت کے باوجود پارٹی کے چیئرمین کے عہدے سے دستبردار ہو گئے۔ محترمہ سے ان کی وفا کا انداز اور انتہا دیکھیں کہ نہ صرف ان کے بیٹے بلاول کے نام کے ساتھ بھٹو کی نسبت لگا کر بے نظیر بھٹو سے بعد از وفات بھی وفا نبھائی اور چیئرمین کا عہدہ بھی محترمہ کی نشانی بلاول بھٹو زرداری کو سونپ دیا، جو ابھی سیاست کے میدان میں طفل مکتب تھے۔ And I stand committed to the stability of the Federation. My mother always said, democracy is the best revenge. ہمارے ایک نعرہ ہے کہ بھٹو کی تصویر بے نظیر، اب نعرہ یہ ہے کہ بھٹو کی تصویر بے نظیر، بے نظیر کی تصویر بلاول۔ ان حالات میں انہوں نے 2008 کے الیکشن سے قبل اس انتخابی مہم کو لیڈ کیا جسے شہید محترمہ ادھورا چھوڑ کر گئی تھیں۔ آصف علی زرداری انتخابات میں کامیابی کے بعد نہ صرف وفاق اور سندھ میں حکومت بنانے میں کامیاب ہوئے، Pakistan People Party declares victory in all of Pakistan. We have won these elections in a majority and has emerged as a federal party. بلکہ انہوں نے مخالف سیاسی جماعت مسلم لیگ نون کو اقتدار میں شریک کر کے مفاہمت کی ایک عمدہ مثال قائم کر دی۔ We are looking to strengthen the parliament. Mr. Nawaz Sharif is also going to be with us. حکومتوں کی تشکیل کے بعد آصف علی زرداری کی سیاست کا کمال تھا کہ انہوں نے نہ صرف تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک ڈکٹیٹر صدر کو ایوان صدر سے پرامن طور پر رخصت کیا، میں آج عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کرتا ہوں، بلکہ نئے صدر کا انتخاب جیت کر 6 ستمبر 2008 کو پاکستان کے 11ویں صدر کا منصب سنبھال لیا۔ انہوں نے اس منصب پر نہ صرف آئینی مدت مکمل کی بلکہ آئین اور جمہوریت کی بالادستی کے لیے تاریخی فیصلے کیے۔ یہ ان کی سیاست کا کمال ہے کہ 2013 میں ایوان صدر کو خیر بات کہنے کے ٹھیک 11 سال بعد دوبارہ انہوں نے 10 مارچ 2024 کو پاکستان کے 14ویں صدر کا حلف اٹھایا۔ گیارہ سال کے اس وقفے میں انہوں نے پاکستان میں غیر معمولی سیاسی بحرانوں سے نمٹنے کے لیے تمام جماعتوں کو منظم رکھا، آمریت کا راستہ روکا، دوسری سیاسی جماعتوں کو عدم اعتماد کی سازشوں سے بچایا اور حکومتیں تشکیل دینے میں ان کی مدد کی۔ مخالفین نے ہمیشہ ان کے حوصلے کی داد دی، کیونکہ انہوں نے ہر قسم کے دھرنوں اور لانگ مارچ میں جب جمہوریت ڈی ریل ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا، آگے بڑھ کر سیاستدانوں کو یکجا کیا۔ ڈیمانڈ کرتا ہوں حکومت سے کہ وہ وقت کو دیکھیں اور یہ رسپانسبلٹی اچھا کام ہے، یہ خود کرتے چلیں۔ آصف علی زرداری ایک ایسا سیاسی نام جو بحرانوں میں امید کی علامت اور جمہوریت کے خلاف
سازشوں کے سامنے جمہوریت کا محافظ بن کر کھڑا رہا۔ آصف علی زرداری نے صرف الزامات کی بنیاد پر 11 سال کی اذیت ناک قید کاٹی۔ مگر ریاست کے ادارے اور عدالتیں اس نتیجے پر پہنچیں کہ یہ کیسز سیاسی انتقام کی ایک کڑی تھے۔ پاکستان اور بیرون ملک بھی کئی اثاثے بنانے کے الزامات کی بے بنیاد تشہیر کی جاتی رہی، مگر کوئی الزام بھی عدالت کے سامنے ٹھہر نہ سکا۔ پہلی دفعہ جب مجھے اریسٹ کیا 9 کیسوں میں سے ایک کیس یہ تھا کہ بم باندھ دیا۔ ان 9 کیسز میں سب پہ کیس کرتا یا ریفرنس بھیجنے والے سے لڑتا، جس نے پھر مجھے اوتھ دیا۔ کیا یہ جنگ بہتر نہیں؟ کیا یہ جمہوریت کا انتقام بہتر نہیں کہ جس شخص نے مجھ پہ یہ الزام لگائے اس نے مجھے پھر منسٹر آف واٹر پاور کا اوتھ دیا۔ مسند اقتدار سے جیل اور جیل سے مسند اقتدار تک ان کا سفر بڑا ہی کربناک ہے، مگر اس عظیم لیڈر نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ پیپلز پارٹی کی حکومت گرائے جانے کے بعد 10 اکتوبر 1990 کو رشوت اور بلیک میلنگ جیسے الزامات کے تحت صرف ٹرائل کے دوران ہی 6 فروری 1993 تک 2 سال 3 ماہ 6 دن قید کاٹی۔ پیپلز پارٹی کی دوسری حکومت گرائے جانے کے بعد 4 نومبر 1996 کو مرتضی بھٹو قتل کیس اور مختلف کیسز میں انہیں 5 سال سے زائد کی سزائیں سنائی گئیں۔ تاہم نومبر 2004 میں 8 سال سے زائد عرصہ قید کاٹ کر سپریم کورٹ کی طرف سے ضمانت پر رہا ہو گئے۔ 10 جون 2019 کو تیسری بار اس وقت گرفتار ہوئے جب انہیں جعلی بینک اکاؤنٹس، منی لانڈرنگ اور دیگر الزامات کے تحت نیب نے گرفتار کیا۔ چھ ماہ جیل میں رہے۔ تاہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت ملنے کے بعد دسمبر 2019 کو انہیں رہائی ملی۔ 11 سال کا عرصہ جیل میں گزارنے کے بعد وہ سب سے زیادہ قید کاٹنے والے سیاسی رہنما اور سابق صدر کہلائے جاتے ہیں۔ زرداری صاحب کی بہادری نے ان کو یہ لیبل دیا ہے کہ وہ پاکستان کا نیلسن منڈیلا ہے۔ ہمارے دشمنوں نے مسٹر 10% کہنے کی کوشش کی، مگر زرداری صاحب نے ثابت کیا کہ وہ مرد حر ہیں۔ اقتدار میں آ کر آئین کی بالادستی اور جمہوریت کے استحکام کے دعوے تو سب نے کیے، لیکن یہ آصف علی زرداری ہی ہیں جنہوں نے اہم ترین ترامیم کے ذریعے نہ صرف آئین کو بالادست بنایا بلکہ منتخب پارلیمنٹ اور صوبوں کو اختیارات منتقل کرنے کا عملی ثبوت پیش کیا۔ 2008 کے انتخابات کے نتیجے میں بننے والی پیپلز پارٹی کی حکومت کو صدر آصف علی زرداری نے 18ویں ترمیم پر کام کرنے کی ہدایت کی۔ پارلیمنٹ میں 2 سال کی طویل بحث کے بعد اپریل 2010 کو قومی اسمبلی نے یہ تاریخی ترمیم منظور کر لی۔ سینٹ سے منظوری کے بعد 19 اپریل 2010 کو صدر مملکت نے دستخط کر کے آئین کا حصہ بنا دیا۔ اس ترمیم کے تحت آرٹیکل 58(2)B کے تمام حکومتی اختیارات صدر سے وزیر اعظم اور کابینہ کو منتقل کر دیے۔ صدر کے منصب کو صرف مشاورت تک محدود رکھا۔ وفاق سے کئی اختیارات صوبوں کو منتقل کر کے
वफाक की इकाइयों को बाइख्तियार बना दिया। तालीम, सेहत, सकाफत व सयाहत, माहौलियात, लेबर, सोशल वेलफेयर, ज़राअत और मकामी हुकूमतों के तमाम महकमे सूबों के सुपुर्द कर दिए। सूबों में वसाइल की मुनसिफाना तकसीम के लिए NFC अवार्ड को मुअस्सर बनाया और आईनी तरमीम के जरिए सूबों को मालियाती इख्तियारात दिए ताकि वो टैक्स जमा करके अपने बजट खुद बना सके। सूबाई असम्बलियों को भी फैसले करने के लिए खुद मुख्तार बना दिया। अदलिया की आज़ादी को यकीनी बनाया और इलेक्शन कमीशन को खुद मुख्तारी दी। आइन की तौहीन और फौजी आमरीत के खिलाफ आर्टिकल 6 जैसी सख्त शिकें शामिल की। आसिफ अली जरदारी के अहद सदारत में बलोचिस्तान के लिए आगाज़े हुकूक बलोचिस्तान पैकेज पेश किया गया और 7वां नेशनल फाइनेंस कमीशन NFC अवार्ड मंजूर हुआ। दिसंबर 2011 में सदर जरदारी ने पार्लियामेंट से मंजूर करदा 2 मुसव्वदात कानून पर दस्तखत किए, जिसके नतीजे में ख़वातीन के खिलाफ मुतअद्दिद जराइम काबिल सज़ा जुर्म बन गए। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को सियासी हुकूक दिए और पाक ईरान गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर अमरीका की शदीद मुखालिफत के बावजूद दस्तखत किए। दो 2010 में सूबा सरहद के अवाम का देरीना मुतालिबा तस्लीम करते हुए पार्लियामेंट से मंजूरी लेकर सूबे का नाम तब्दील करके खैबर पख्तूनख्वा रख दिया गया। अक्टूबर 2009 में अमरीकी कांग्रेस के ऐवान नुमाइंदगान से पाकिस्तान के हक में कैरी लोगर बिल की मंजूरी सदर आसिफ अली जरदारी का यादगार कारनामा है, जिसकी मंजूरी से न सिर्फ पाकिस्तान के लिए 5 बरस में $7.5 अरब की गैर फौजी इमदाद की मंजूरी दी गई, बल्कि सदर जरदारी ने इस बिल को पाकिस्तान में जमहूरियत से मशरूत करके आमरीत का रास्ता रोक दिया। अजीम इक्तसादी शाहराह चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के चीन की तरफ से पेश करदा इब्तदाई आइडिया की आसिफ अली जरदारी ने भरपूर हौसला अफजाई करते हुए उस पर काम जारी रखने पर इत्तफाक किया। 22 मई 2013 को ऐवान सदर में चीनी वजीर आजम का सदर आसिफ अली जरदारी से दीगर मंसूबों के साथ सीपैक पर तबादला ख्याल उस वक्त हुआ जब वो पाकिस्तान के दौरे पर आए थे। उस दौरे के दौरान पाकिस्तान की निगरान हुकूमत और चीनी वफ्द के दरमियान मफाहिमत की कई याददाश्तों पर दस्तखत किए गए थे, जिसमें सीपैक का इब्तदाई मुआहिदा भी शामिल था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी के विजन और हिकमत अमली से सूबा सिंध में खास तौर पर 2008 से 2013, 2013 से 2018, 2018 से 2023 और 2025 तक इंफ्रास्ट्रक्चर की बेहतरी, तालीम के मंसूबे, सेहत के शोबे में इनकलाब, अंदरून सिंध और थर में बुनियादी सहूलतों की फराहमी, पीने के पानी के मंसूबों, ज़राअत की तरक्की, सकाफत और सयाहत के फरोग समेत क़याम अमन के लिए गैर मामूली काम हुए।
اب سندھ کے عوام کو حاصل روزگار اور معاشی سرگرمیوں کی گہما گہمی عوام کے اطمینان بخش چہروں سے صاف عیاں ہے۔ ان کی لیڈرشپ کی بدولت 2008 سے سندھ کے عوام صرف اور صرف ان کی پارٹی پر اعتماد کرتے ہیں۔ آصف علی زرداری کا انداز خطابت، تاریخ اور سیاست سمیت عالمی امور پر ان کی گرفت، الفاظ کا چناؤ، کتب بینی کا شوق اور طبیعت میں عاجزی انہیں والدہ کی تربیت سے ملی۔ حاکم علی زرداری کی 2 بیویاں سلطانہ بلقیس زرداری، والدہ آصف علی زرداری، اور زریں آرا بخاری، دونوں کا تعلق بر صغیر پاک و ہند کے اعلیٰ علمی و ادبی گھرانے سے تھا۔ ان کی والدہ سلطانہ بلقیس زرداری کے جد امجد مولانا حسن علی آفندی تاریخی علمی درس گاہ سندھ مدرسۃ الاسلام کے بانی تھے، جسے بعد ازاں آصف علی زرداری نے اقتدار کے دور میں یونیورسٹی کا درجہ دے کر 15 منزلہ اسٹیٹ آف دی آرٹ ایکیڈیمک ٹاور میں تبدیل کر دیا۔ آصف علی زرداری کی اسٹیپ مدر زریں آرا بیگم بر صغیر پاک و ہند کے معروف ادیب، شاعر، براڈ کاسٹر اور ڈائریکٹر جنرل ریڈیو پاکستان زید بخاری کی صاحبزادی اور اردو ادب کے لیجنڈ پطرس بخاری کی بھتیجی تھیں۔ وہ پاکستان کی پہلی خاتون تھیں جنہوں نے کیمبرج یونیورسٹی سے لٹریچر میں پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ یوں آصف علی زرداری کو آغوش مادر ہی سے مہذب اور علمی ماحول دستیاب تھا، جس کی جھلک ان کی عملی زندگی میں نمایاں ہے۔ سیاست کے لیجنڈ آصف علی زرداری کی جمہوریت اور پاکستان کے لیے خدمات کی طویل فہرست کو قلم بند کرنا ممکن نہیں۔ جہاں کئی سیاستدان اور سیاسی جماعتیں ان کے ویژن سے فیضیاب ہوئے، وہیں ان کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو اپنے والد کے ہونہار سیاسی وارث ہونے کا کامیاب عملی ثبوت پیش کر رہے ہیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے کم وقت میں سیاسی میچورٹی ثابت کر کے نہ صرف ایک منجھے ہوئے اپوزیشن لیڈر کا کردار ادا کیا، پاکستان کے کامیاب وزیر خارجہ کے طور پر عالمی رہنماؤں کو ذوالفقار علی بھٹو کی یاد تازہ کرا دی، بلکہ پاک بھارت جنگ کے تناظر میں حکومت نے پاکستان کا مقدمہ دنیا بھر کے سامنے رکھنے کے لیے بیرون ممالک دورے کے لیے بلاول بھٹو زرداری کا انتخاب کیا۔ بلاول بھٹو نے کامیاب ڈپلومیسی سے سفارتی جنگ جیت کر دنیا بھر میں پاکستان کے جھنڈے گاڑ دیے۔ دوسری جانب کم عمری میں احتجاجی تحریکوں اور انتخابی سیاست میں فرنٹ لائن کردار کو دیکھتے ہوئے آصف علی زرداری نے عہدہ صدارت سنبھالنے کے بعد اپنی بیٹی آصفہ بھٹو کو فرسٹ لیڈی کا آفیشل ٹائٹل دیا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ کسی سربراہ مملکت کی بیٹی کو یہ اعزاز نصیب ہوا ہو۔ دونوں بچوں کو کامیاب سیاستدان بنتا دیکھ کر آصف علی زرداری اپنی تمام تکالیف فراموش کر چکے ہیں۔ آصف علی زرداری کا دور اقتدار ختم ہو سکتا ہے، مگر زرداری لیگیسی پاکستانی سیاسی منظرنامے پر ایک روشن قطبی ستارے کی طرح کاروان جمہوریت کو راستہ دکھاتی رہے گی۔